बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जवेद भट्ट कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ नई डेवलपमेंट्स और कुछ नई चीज़ें सामने आई हैं, वो आपके सामने रखनी है। अब तीफी भट्ट साहब खुलकर सामने आ गए हैं बलाज खानदान के खिलाफ, और बाकायदा तौर पर उन्होंने शूटर्स भी हायर कर लिए हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये बलाज खानदान इस चीज़ का दावा कर रहा है। और इसके अलावा अमीर मसहब साहब के हवाले से कुछ डेवलपमेंट है, उन्होंने कुछ चीज़ें भिजवाई हैं आला शख्सियत को। क्या कुछ भिजवाया है वो भी आपके सामने रखना है। आपको याद होगा गुज़श्ता चंद एक वीडियोज़ के अंदर मैं भी कह चुका हूँ, बाकी मुख्तलिफ हमारे जो यूट्यूबर हजरात हैं, जो इन दो ख़ानदानों की जो एक बड़ी दुश्मनी है, जो इस चीज़ को कवर कर रहे हैं, वो भी इस चीज़ के बारे में कह चुके हैं कि अब सुलह होने वाली थी। क्योंकि बहुत सी हमारी शख्सियात, शाहिद चौधरी साहब हमारे भाई हैं, वो बड़ी तगुदो कर रहे थे, कोशिश कर रहे थे दोनों ग्रुपों को आपस में मिलाने की। और उन्हें इंटरव्यूज़ भी किए, तीफी भट्ट साहब का इंटरव्यू भी किया, कैसर भट्ट साहब से वो राब्ते में थे, उनकी स्टेटमेंट सामने आई थी, अमीर मसहब की स्टेटमेंट, यानी तमाम तर जो पहलू हैं उनको बरूएकार लाते हुए वो बड़ी कोशिश कर रहे थे कि इनकी सुलह हो जाए। लेकिन ज़मीनी हकायक अब यहाँ तक पहुँच चुके हैं, जो मैं एज ए जर्नलिस्ट आपके सामने रख रहा हूँ, जो मेरे ज़राए ने जो मुझे बताया है, वो यही है कि अब सुलह दूर दूर तक दूर दूर तक जा पहुंची है, इनसे करीब तक सुलह का कोई ताल्लुक ही नहीं है। उसकी वजह यह है, एक तो अमीर फतेह और अमीर मसहब ने, ये मैंने जब रिसर्च किया और कुछ जरा से पूछा, ये उनके जब बलाज जिंदा थे तो उस वक्त भी सुलह का एक मामला तय हुआ था और सुलह अनकरीब होने वाली थी। फिर ये तय हुआ कि अमीर मसहब और अमीर फतेह इस चीज़ के ऊपर डट गए कि हमने सुलह नहीं करनी। इन्होंने हमारे वालिद को मरवाया, हमारे दादा को मरवाया, वगैरह वगैरह, उन्होंने पूरी एक लिस्ट बनाई और उसके बाद फिर सुलह नहीं हुई। लेकिन अब अगर देखा जाए तो बलाज चला गया, लेकिन बलाज की जगह इस वक्त अमीर फतेह और अमीर मसहब हैं, यानी उनके पास पावर है। उस वक्त उन्होंने सुलह नहीं करने दी थी, अब उनके पास पावर है, तो फिर सुलह कैसे होगी? एक दूसरी चीज ये है कि अभी कुछ जराए ने ये तस्दीक की है, बल्कि अब तो कुछ इंटरव्यूज भी आ चुके हैं। बिच्छू पहलवान जो दादा हैं अमीर बलाज के, उन्होंने बाकायदा इस चीज की तस्दीक भी कर दी है मुख्तलिफ इंटरव्यूज के अंदर कि शूटर्स जो हैं वो तीफी भट्ट साहब ने हायर कर रखे हैं, और बलाज खानदान के किसी भी बंदे को वो मरवाने की कोशिश करेंगे, वो नुकसान पहुंचाने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। इवन कि उन्होंने यहाँ तक भी कह दिया कि ग्वाल मंडी में बहुत से लोग जो जिनका ताल्लुक यहाँ से नहीं है, वो वहाँ पे घूम रहे होते हैं। और ज़ाहिर सी बात है, दोनों खानदानों की एक पुरानी दुश्मनी है, और पुराने जो लफ्ज़ एक टर्म इस्तेमाल होते हैं, गुनाहगार, पुराने गुनाहगार हैं दोनों, और दोनों को इस चीज़ का इल्म है कि ये क्या हो रहा है। तो बंदे की ऑब्जर्वेशन हो जाती है। अब बलाज खानदान का ये दावा है कि तीफी भट्ट साहब जो हैं वो बदला लेने के चक्कर में है, और जवेद भट्ट साहब का बदला। इवन कि तीफी भट्ट साहब ने अपने एक दो इंटरव्यूज के अंदर भी ये बात कंफर्म की थी। उन्होंने कहा था कि मुझे मार देते, मेरे बेटे को मार देते, तो मुझे इस चीज का दुख नहीं होता, लेकिन जब इन्होंने मेरे बहनोई को मारा है तो इस चीज का मुझे बहुत बड़ा दुख है। यानी कि बलाज खानदान को भी इस चीज का इल्म था कि दुख कहाँ से पहुंचना है। यानी अगर हम यानी परसेप्शन जो है, जो शूटर के यानी जो बयानात हैं, अगर उसके ऊपर हम जाएं तो, लेकिन अब के बयानात के ऊपर भी बहुत से सवाल उठ रहे हैं। अभी तक उनका कोई चालान जमा नहीं कराया गया, उनसे अभी तक कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करवाई गई। अभी तक जो मेन मरकजी बंदा है करने वाला आरिफ, वो अभी तक पुलिस उसको गिरफ्तार क्यों नहीं कर रही? ये बहुत बड़ा सवाल निशान है, क्योंकि आरिफ जब गिरफ्तार होगा तो उससे मामला आगे चलेगा। आरिफ के हवाले से बच्चू पहलवान ने भी यही कहा है। उन्होंने कहा हमारे पास तो 3-4 आरिफ हैं, यानी एक आरिफ अभी भी हमारे पास, एक ड्राइवर है, वो तो हमारे पास अभी यहाँ पे मौजूद होता है, और आरिफ कई आते जाते रहते हैं। मुझे इस चीज़ का उन्होंने कहा कि इल्म नहीं है। बहरहाल शूटर्स के हवाले से बच्चू पहलवान ने तस्दीक कर दी है कि तीफी भट्ट साहब ने बाकायदा शूटर हायर कर रखे हैं। मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर सुलह होने वाली थी, या सुलह के चक्कर में थे तीफी भट्ट साहब, या फिर बलाज खानदान सुलह के चक्कर में था, तो ये दोनों खानदान एक दूसरे के ऊपर इतने बड़े बड़े इल्जामात न लगाते। सिर्फ इल्जामात नहीं है, बल्कि इसमें हकीकत भी है, और हमारे बहुत से सीनियर जर्नलिस्ट इस चीज़ की तस्दीक भी कर चुके हैं कि खुदा न खास्ता आने वाले कुछ दिनों में कोई ना कोई बड़ा नुकसान भी हो सकता है। तो बहरहाल ये एहतियात जो है वो इदारों को बरतनी होगी, और मामलात को और मामले की संगीन को मद्देनजर रखते हुए, इसकी एहसासियत को मद्देनजर रखते हुए फिलफौर इसके ऊपर कार्रवाई भी करनी होगी। दूसरी चीज़ आपके सामने मैं ये रख दूं, जो ज़रा ने तस्दीक की है कि अमीर मसहब साहब ने, क्योंकि जो इदारे हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि दोनों बंदों को शामिल तफ्तीश किया जाए। इवन कि बिच्छू पहलवान का भी यही गिला था, यानी बलाज खानदान का यही गिला था कि कम अज कम वो बंदा तीफी भट्ट जो है
اس کو شامل تفتیش تو کریں نا، تاکہ پتہ چلے معاملہ کیا ہے۔ تو اس طرح جو ادارے ہیں اب وہ کوشش کر رہے ہیں کہ دونوں خاندانوں کے جو مین بندے ہیں ان کو شامل تفتیش کیا جائے، چاہے وہ بجا ثابت ہوتے ہیں جو بھی ہوتے ہیں وہ تو بعد کی بات ہے، لیکن کم از کم ان کو شامل تفتیش تو کیا جائے نا۔ تو اس حوالے سے امیر مسعود صاحب کی جانب سے ایک سی سی ٹی وی ویڈیو فوٹیج ایک اہم شخصیت کو، وہ عام شخصیت سیاسی بھی ہو سکتی ہے، وہ عام شخصیت پولیس کی بھی ہو سکتی ہے، کسی کی بھی ہو سکتی ہے، پر اس شخصیت کو وہ بھجوا دی ہے اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے۔ یعنی بلاج خاندان اس وقت بھی اپنے اس موقع پر کہ ہمارا جاوید بٹ قتل کیس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یعنی یہ اصل میں وجہ کیا ہے؟ ٹی وی بٹ صاحب اسی وجہ سے اس چیز کو پر قائم ہے، وہ کہتے ہیں کہ بلاج کا اس کا امیر کا یا امیر فتح کا ڈائریکٹ اگر رابطہ نہ ہو تو ان کا رابطہ ہوگا عارف کے تھرو، اور عارف نے جو کام کیا ہے اور ظاہر سی بات ہے وہ امیر مسعود یا پھر امیر فتح کے کہنے کے اوپر کیا ہے، کیونکہ وہ پرانا ڈرائیور ہے، وہ ان کا ایک دوست ہے۔ اور یہ لطیفی بٹ صاحب وہ ہمیشہ سے اپنے کیسز کے اندر بھی یہی کرتے رہے ہیں کہ وہ 109 میں آتے اور اس کے بعد پھر بچ بچا کر چلے جاتے۔ ایون کہ بلاج کے والد کا جو مقدمہ تھا ٹیپو ٹرکا والا، اس کے اندر بھی نامزد ملزم تھے تیفی اور گوگی بٹ، اور اس کے بعد پھر جس بندے نے یہ اٹیمپٹ کی تھی، جس بندے نے مرڈر کیا تھا، اس نے یہ کہا تھا کہ گوگی بٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ میں نے اپنے بیہاف پہ کی ہے۔ تو یعنی اس چیز سے تیفی اور گوگی بٹ کا کوئی تعلق نہیں ہے، تو تیفی اور گوگی بٹ اس کیس سے بھی نکل آئے تھے۔ اس کے بعد پھر بلاج والا کیس ہے، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اس میں اگر بظاہر دیکھا جائے تو قانونی حوالے سے تیفی اور گوگی بٹ وہاں سے بری ہو چکے، کیونکہ شوٹر مارا گیا تھا، اس کے بعد پھر ایک احسن شاہ ایک کڑی تھی اور احسن شاہ کا انکاؤنٹر ہو گیا، تو وہ بھی وہاں سے ختم ہو گیا۔ تو وہ معاملہ جو ہے وہ یہاں تک بھی ختم ہو گیا۔ تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اور یعنی تیفی بٹ کے نقش قدم کے اوپر چلتے ہوئے آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں، تو انہوں نے یہ طریقہ کار اپنایا ہے تاکہ کہہ لیجیے کہ دشمن کو نقصان بھی پہنچایا جا سکے، اور اس کے بعد پھر اپنے آپ کو اداروں کی تفتیش سے، اداروں کی سزا سے بھی بچایا جا سکے۔ یعنی یہ جو ممکنہ طور پر یہ ہو رہا ہے وہ یہی ہو رہا ہے، ممکنہ طور پر یہی ہو رہا ہے، اور تیفی بٹ صاحب یعنی یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ انہوں نے ایک چال چلی ہے عارف کو آگے لا کر، اور عارف نے یہ سارا کام کروایا ہے، تو لہٰذا عارف کا ان سے تعلق ہے۔ تو اسی حوالے ان تمام تر جو حقائق ہیں، جو ہم زمینی حقائق ہیں، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ تیفی بٹ صاحب جو ہیں وہ اس وقت غصے میں ہیں، جبکہ امیر بلاج اور جو فیملی جو اس کا خاندان ہے وہ بھی اس وقت غصے میں ہے، وہ بھی صلح کے چکر میں نہیں آئے، تیفی بٹ صاحب بھی صلح کے چکر میں نہیں آئے۔ خدا نخواستہ آنے والے کچھ دنوں میں کوئی بڑا نقصان بھی ہو سکتا ہے، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، جو ذرائع جو جس چیز کی تصدیق کر رہے ہیں۔ بہرحال جو صلح والا معاملہ تھا وہ کافی دور چلا گیا ہے۔ تو اب دونوں سائڈ کی جانب سے تفتیش کے لیے، شامل تفتیش ہونے کے لیے بہت سے ثبوت بھی ہیں جو پولیس کو اور اعلیٰ شخصیات کو دیے جا رہے ہیں، گارنٹیز بھی دی جا رہی ہیں۔ تو یہ معاملہ ابھی ہمیں سنبھلتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیونکہ اس معاملے میں ہر آنے والے گھنٹے کے ساتھ کچھ نہ کچھ نئی ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہے، تو جو ہی کچھ نئی چیز سامنے آتی ہے، کچھ نئی ڈیولپمنٹ، کچھ نئی اپڈیٹ ہمارے سامنے آتی ہے، بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔